बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की मौजूदा सैलाब की सूरत हाल से आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं। सैलाब के रेलों और डैम न बनने के बायस सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान बहुत बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। अभी कुछ ही देर पहले की बात है, 5 लोग जो हैं वो सैलाबी रेले के अंदर एक पत्थर के ऊपर रेस्क्यू होने का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन उनको रेस्क्यू ना करने के बायस वो भी सैलाब के रेले की नज़र हो गए। मेरा सवाल ये है कि क्या एक एटमी ताकत और दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क क्या एयरबस की सहूलत को अफोर्ड नहीं कर सकता? क्या उन 5 गरीब लोगों की जान नहीं बचाई जा सकती थी? यहाँ पे इसी सैलाब को कवर करने के लिए जस्ट मीडिया के अंदर एक खबर चलवाने के लिए इसी सैलाब से मुतासिरा इलाकों के ऊपर हेलीकॉप्टर और जहाज़ों के अंदर सफ़र किया जाता है, लेकिन उन 5 मासूम और गरीब लोगों की जान ना बचाई जा सकी। मानसून के मौसम में हर साल बारिशें आती हैं, हर साल यही सैलाब की सूरत हाल होती है, हर साल हम इसी सानहे से 2-4 होते हैं, हर साल सैकड़ों लोग अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं, हर साल बेशुमार लातादाद लोग अपने घर, अपने अहलो-ए-याल और अपने माल से महरूम हो जाते हैं। पाकिस्तान को बने 75 साल गुजर चुके हैं, लेकिन इस मसले को अभी तक हल ना किया जा सका। क्या बारिशें पाकिस्तान में नोखी होती हैं? दुनिया में हर मुल्क में बारिश होती है। इवन आप देख लें, कनाडा, इंग्लैंड और अमेरिका की कई रियासतें साल के बेशतर हिस्से में बर्फ से ढकी रहती हैं। चाइना का बहुत बड़ा हिस्सा पूरा साल बर्फ से कवर रहता है। वहां पे सैलाब नहीं आता क्योंकि वहां पे उन्होंने उसको स्टोर करने के लिए उसके मुताबिक इंतजाम किए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे अवाम को बेयारो मददगार छोड़ दिया जाता है। पाकिस्तान में हर साल की तरह NGOs अपना फर्ज अदा कर रही हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या सिर्फ NGOs ही काम करने के लिए बनी है? जिस मिकदार में लोग अपने घरों से, अपने माल से, अपने प्यारों से हाथ धो बैठे हैं, पाकिस्तानी हर फर्द को उनके साथ खड़ा होना पड़ेगा। अभी कुछ ही साल कबल के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की आवाम लगभग 22 करोड़ के करीब है। अगर आप आज की सूरत हाल देखें, क्योंकि वो चंद साल कबल का सर्वे था, तो पाकिस्तानी आवाम तकरीबन कमोपेश 30 करोड़ के करीब है। अगर इस 30 करोड़ आवाम में से सिर्फ 5 करोड़ अफराद, जी हाँ, 30 करोड़ आवाम में से सिर्फ 5 करोड़ अफराद सिर्फ 1000 रुपया अगर डोनेट कर दें तो ये तकरीबन 500 करोड़ बनता है। अगर इस 500 करोड़ को इस तरह यूज किया जाए, हर मुतासरा फैमिली को सिर्फ 50,000 रुपए का इमदादी सामान अगर मुहैया किया जाए, तो लगभग 10 लाख फैमिलीज को रेस्क्यू किया जा सकता है। मुझे पता है कि NGOs अपना काम अच्छे तरीके से सरंजाम दे रहे हैं, लेकिन इस साल के सैलाब की सूरत हाल इतनी खतरनाक है और इतनी भयानक है कि NGOs अभी तक हर जगह नहीं पहुंच पा रहे। सोशल मीडिया का दौर है, आप इस चीज से बखूबी वाकिफ होंगे। इस चीज को अगर हम इस तरह से देखें कि पाकिस्तान में बेशुमार अच्छी सोसाइटीज पाई जाती हैं, अगर हर सोसाइटी में से सिर्फ 2 या 4 अफराद आप फाइनलाइज कर लें इस काम के लिए, एक सोसाइटी में से अगर आप 1 लाख लोग हैं, अगर आप एक सोसाइटी में से 1 करोड़ रुपया भी इकट्ठा करें, तो पाकिस्तान में बेशुमार सोसाइटी है। अगर आप पंजाब की बात करें, अगर आप सिंध की बात करें, अगर आप सिर्फ शहरी इलाकों की ही बात करें, तो यहाँ पे अरबों और खरबों में बात जाती है। हमें क्या जरूरत है हुकूमत के हर साल की तरह एक फॉर्मेलिटी के तौर पे इशू किए जाने वाले फ्लड रिलीफ अकाउंट की, जो कि एक बाकायदा तरीका बन चुका है कि चाहे वो डैम के फंड हो, चाहे वो सैलाब के फंड हो, चाहे वो किसी भी चीज के फंड हो, एक अकाउंट बना दिया जाता है कि सारे इसमें जो पैसे हैं वो जमा करवाएं। मेरा सवाल ये है कि कहां पे हैं वो डैम के पैसे जो ओवरसीज ने, जो पाकिस्तानियों ने बेतहाशा पैसे जमा करवाए थे? कहां पे हैं वो पैसे? क्यों अभी तक डैम नहीं बन सके? चलें, वो तो इमरान खान ने इकट्ठे किए थे, उससे पिछली हुकूमतों ने क्या किया? यार, आप पाकिस्तान में पानी की स्टोरेज नहीं कर सके। मेरे ख्याल से एक सवालिया निशान है इन इंतजामी लोगों के ऊपर, इन हुकूमतों के ऊपर, कि इतने सालों में, सदियों से इन्होंने पाकिस्तान को दिया ही क्या है? हेलीकॉप्टर्स तो सिर्फ पॉलिटिशियंस को सैरे करवाने के लिए, जलसों पे लेके जाने के लिए, लंबे लंबे बूट पहनाकर सैलाब ज़दा इलाकों के ऊपर दौरे करवाने के लिए, जिनकी फुटेजेस बाद में न्यूज चैनल पे चलाई जाती हैं, जो हमदर्दी का मुकाम हासिल करने के लिए। हेलीकॉप्टर तो सिर्फ इस काम के लिए बने हैं। वो 5 लोग बेचारों का क्या कसूर था? आप उन 5 लोगों को रेस्क्यू ना कर सके? वो 5 लोग कई घंटों से वो मौत के मुंह के अंदर इंतजार कर रहे थे कि कोई हमारी जान बचाएगा। जब बड़े बड़े पत्थर सैलाबी रेलों के साथ उनके जिस्म के साथ लग के और उनको बहा के लेके गए होंगे, क्या हालत होगी उस टाइम उनकी? जरा सोचिए। अगर यही आप सोशल मीडिया की बात करें,
इसी बात को लेके सियासी पार्टियां जो हैं वो एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि यार आप वक्त देखो कौन सा चल रहा है। ये एक कौम बनने का वक्त है। यहाँ पे आप कुर्सी तो बेतहाशा दिनों से खेल रहे हो, बट यहाँ पे तो यार कुछ शर्म कर लो। कुछ बंदे में इंसानियत नाम की चीज होती है। पाकिस्तान का मीडिया एज यूजुअल जो कवरेज है बदस्तूर अपने तरीके के मुताबिक देने पर मजबूर है। उसे सिर्फ उस चीज को कवरेज देनी है जिस चीज को उसको पैसे मिलते हैं। उनको क्या मसला जाके वो सैलाब ज़दा इलाकों में कवरेज करें, लोगों को बताएं कि क्या सूरत हाल है, आपने क्या क्या करना है। मेरी इस पाकिस्तानी अवाम से ये गुजारिश है कि छोड़ दें ये सारी चीजें। आप सिर्फ इन लोगों को पकड़ें जो सदियों से हमारे ऊपर हुकूमत कर रहे हैं। जाके सिर्फ गूगल पे सर्च करें तो पंजाब असेंबली के जो मेंबर्स हैं वो 371 बनते हैं। अगर आप कौमी असेंबली की बात करें तो वो 342 अफराद बनते हैं, यानी कि 342 मेंबर्स। अगर आप केपी के असेंबली की बात करें तो ये तकरीबन 145 अफराद बनते हैं। अगर आप सिंध असेंबली की बात करें तो ये तकरीबन 167 का फिगर बनता है। अगर आप इन सबको जमा करें तो ये 1025 अफराद बनते हैं। अगर ये 1025 अफराद सिर्फ 1 करोड़ रुपया, जी हाँ सिर्फ 1 करोड़ रुपया हर बंदा अगर डोनेट करे तो ये खरबों में बात जाती है। ये लोग पंजाब असेंबली हो, कौमी असेंबली हो, सिंध असेंबली हो, इनका हर मेंबर जो है वो 1 करोड़ देने की इस्तात रखता है। ये वो लोग हैं जो 5-5 करोड़ की गाड़ियों के अंदर बैठ के सफर करते हैं। ये वो लोग हैं जो इलेक्शनों पे अरबों खरबों रुपया खर्च कर देते हैं। ये वो लोग हैं जो करोड़ों रुपए की गाड़ियों में सिर्फ अपने प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स को रखते हैं। ये वो लोग हैं जो शो ऑफ करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। ये वो लोग हैं जो सदियों से हमारा पैसा खाते आ रहे हैं। इनमें से कोई भी बंदा ऐसा नहीं है जो 1 करोड़ रुपया डोनेट करने की इस्तात ना रखता हो। अगर ये सिर्फ मेंबर ऑफ असेंबलीज, सभी असेंबलीज की बात कर रहा हूं मैं, अगर ये सिर्फ मेंबर ऑफ असेंबलीज ही हर बंदा 1-1 करोड़ रुपया जमा करवाए तो ये खरबों रुपए में बात जाती है। क्या जरूरत है हमें जो फ्लड रिलीफ बैंक अकाउंट इशू करने की? क्या जरूरत है हमें दुनिया के आगे हाथ फैलाने? क्या जरूरत है हमें कि हम IMF की तरफ देखें, हम वर्ल्ड बैंक की तरफ देखें, हम दूसरे ममालिक की तरफ देखें, हम गल्फ कंट्रीज की तरफ देखें, हम यूरोपियन कंट्रीज की तरफ देखें कि हम कब हमें वो डोनेट करेंगे? भाई हमारे पास तो अपना ही इतना पैसा है कि वो खत्म नहीं होगा। सिर्फ फर्क इतना है कि वो पैसा इन्हीं बंदों ने जो कई सालों से हुकूमत कर रहे हैं इसी मुल्क से कमाया है। अगर खरबों रुपया जो इन्होंने इस मुल्क से कमाया है, चाहे वो रोड बनाने पर हो, चाहे वो स्कूल अस्पताल बनाने पर हो, चाहे वो कोई भी डेवलपमेंट के काम पर हो, अगर इन्होंने इसी मुल्क का पैसा इतना खाया है, अगर 1-1 करोड़ रुपया हर बंदा भी निकाल ले तो मेरे ख्याल से वो जो सैलाब ज़दा इलाके हैं वो दोबारा से डेवलप किए जा सकते हैं। इतना पैसा तो एटलीस्ट इकट्ठा हो जाएगा। अभी जनाब इसमें ना तो कोई सेनेटर शामिल है, अभी इसमें ना तो कोई सरकारी मुलाजिम शामिल है जो कि अच्छी पोस्ट पे लगे हुए हैं, अभी ना तो कोई इसमें बिजनेसमैन शामिल है, ना जनाब इसमें कोई एक्टर या कोई सिंगर शामिल है, ना इसमें आपके शोबिज का कोई बंदा शामिल है, ना ही आपकी जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से करोड़ों रुपए महाना कमा रहे हैं, चाहे वो यूट्यूब है, फेसबुक है, टिकटॉक है, एड्स हैं, व्हाट्सओएवर। ना जनाब इसमें आपका कोई ई कॉमर्स का बंदा शामिल है जो कि लाखों रुपए के कोर्सेज जो हैं वो सेल कर रहे हैं और बेशुमार अवाम को जो है वो पागल बना रहे हैं। ना ही आपका इसमें कोई ओवरसीज शामिल है। ये सिर्फ वो लोग हैं जो कि ख्वाहिशमंद हैं पाकिस्तानी अवाम की खिदमत के लिए, जो कि ख्वाहिशमंद है पाकिस्तान की हुकूमत में हिस्सा लेने के लिए। मेरा सिर्फ सवाल ये है कि क्या आपकी ख्वाहिश सिर्फ हुकूमत करने की है, सिर्फ आपकी ख्वाहिश पैसा खाने की है? तो जनाब अगर आपको खिदमत करने का इतना ही शौक है तो सर ये खिदमत करने का मौका है। ऐसे मौकों पर बताया जाता है कि हम हाजिर हैं खिदमत के लिए, हम बने हैं इस कौम की खिदमत के लिए। ये आपका मौका है कि आप यहाँ आके जाहिर करें। सर 1 करोड़ रुपया, जनाब आपके नजदीक 1 करोड़ की वैल्यू ही क्या है? आपके साथ जितनी गाड़ियां होती हैं महाना इतना तो पेट्रोल का खर्चा होगा, आपके साथ जितने सिक्योरिटी गार्ड हैं इनकी रोटी का खर्चा ही महाना इतना बन जाता होगा। आप ये समझ लें कि आपने ये पैसे एक इलेक्शन में वोट खरीदने के लिए इस्तेमाल किए थे और आप वो इलेक्शन हार गए हैं। उन पैसों से ना सिर्फ उन मुतासरा इलाकों में भूखे लोगों को खाना खिलाया जा सकता है, बेघर लोगों को छत फराहम की जा सकती है, बल्कि उन्हीं मुतासरा इलाकों को दोबारा रीडेवलप करके एक अच्छी पुरसुकून जिंदगी उनको की जा सकती है। अगर आप बात करें इसके साथ हमारे बिजनेसमैन की, अगर आप बात कर लें फर्दर इंडस्ट्रीज की, तो भाई पाकिस्तान के अंदर ही इतने लोग मौजूद हैं कि वो इन लोगों को संभाल सकते हैं। पाकिस्तान को कोई जरूरत नहीं है ऐसे बगाड़ियों की तरह हाथ फैलाने की। अलबत्ता अगर आप आदतन कह लें
تو بھئی کچھ کہا نہیں جا سکتا. لیکن میری یہاں گزارش ہے کہ بھئی کچھ لوگ، اگر آپ وہی بات جو میں نے کی ہے آگے کہ اگر ہر سوسائٹی میں سے صرف 2 یا 4 بندے آپ فائنلائز کر لیں، تو 2 بندے بھی وہاں جا کے ان لوگوں کو وہ یہ چیزیں فراہم کریں. اب کیسی بے شرمی کی بات ہے وہاں ان لوگوں کے پاس چھتیں نہیں ہیں. اگر ہم ان کی ٹینٹ لے کے، اگر ہم ان کی وہ پلاسٹک کے جو بیگز ہوتے ہیں وہ لے کے ہم اگر ان کی مدد کر ہی سکتے ہیں، تو وہ جو 12,000 10,000 8,000 کا ٹینٹ جو رول رہا ہوتا تھا اس کو ہم نے اب 1 لاکھ روپے کا کر دیا ہے. میرے خیال سے اس سے بڑا لمحہ فکریہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. آپ ابھی کچھ دنوں پہلے یہی میڈیا چیخ رہا تھا کہ مری میں 5,000 روپے کا جی چائے کا کپ بکا، 500 روپے کا انڈا بکا، لوگوں کو پانی کھانے کو نہیں تھا، پینے کو نہیں تھا. تو اب کیا اس میڈیا کو سانپ سوکھ گیا ہے؟ کیوں نہیں بولتا یہ میڈیا؟ کیوں نہیں ایکشن لیا جاتا ان لوگوں کے خلاف جو مہنگے ٹینٹ بیچ رہے ہیں؟ کیا حکومت پاکستان چائنا سے ٹینٹ امپورٹ نہیں کر سکتی؟ کیا دنیا سے ٹینٹ کو امپورٹ کر کے ان کی ضروریات کو وقتی طور پہ ٹیمپریری سولو نہیں کیا جا سکتا؟ تو جناب اب آ جائیں اگلی بات پہ. اس سیلاب سے نہ صرف وہ دیہات کے لوگ جو کہ اپنے گھر سے محروم ہوئے، وہ متاثرہ علاقے جنہوں نے اپنے مال مویشی اپنے پیارے کھوئے، نہ صرف وہ لوگ متاثر ہوں گے، اس سیلاب سے شہری مڈل کلاس لوور مڈل کلاس لوگ بھی متاثر ہوں گے. اب اس سیلاب سے جس پانی نے گاؤں دیہاتوں کو تباہ کر دیا، اب وہاں فصلیں بھی تھیں، وہاں پہ مویشی بھی تھے، وہاں پہ اناج بھی تھا، وہ سب کچھ تباہ ہو چکا ہے. اگر آپ تھوڑا سا اس بات کو ایسے سوچیں کہ سبزی تو ہر گھر میں بنتی ہے، اگر آپ ریٹس چیک کریں تو سبزی کے ریٹس آلریڈی اب جا چکے ہیں. ابھی سبزی سٹاک میں پڑی ہے، بٹ آفٹر آل ہم ہیں تو پاکستانی قوم نا. ہم نے جب کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، شارٹیج ہوتی ہے، ہم نے بھئی پیسہ ہی وہاں سے کمانا ہے. ہم نے قوم بننے کا مظاہرہ تو دینا ہی نہیں ہے. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر ایسے حکمران مسلط کیے جاتے ہیں. بھئی یہ عذاب ہے ہمارے اوپر، جو ہم اعمال کرتے ہیں یہ اس کا نتیجہ ہمیں بھگتنا اس صورت میں پڑتا ہے. اب آ جائیں کہ پھل جو ہیں، پھل کی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، اناج کی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، سبزیوں کی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، چاول، آپ کا گنا، آپ کی گندم، آپ کی کپاس، آپ کی ہر چیز تو سر بہہ گئی ہے. اب کیا ہوگا؟ اب یہ حکومت ان چیزوں کو پورا کرنے کے لیے امپورٹ کرے گی. جب امپورٹ کرے گی وہ چیز مہنگی تو ہوگی، ڈالر باہر جائے گا، پھر مہنگائی ہوگی، پھر یہ لوگ روئیں گے کہ بھئی IMF پیسے نہیں دے رہا. تو بھائی میرا سوال یہ ہے کہ کیوں ان بیچاروں کے اوپر اس عذاب کو مسلط کیا جاتا ہے؟ کیوں اس رحمت کو ان لوگوں کے لیے زحمت بنا دیا جاتا ہے؟ بھائی کیوں آپ لوگ شہروں میں اپنے محلوں میں سکون سے بیٹھ کر ان بیچارے غریبوں کو جو اپنی 2 وقت کی روزی روٹی سکون سے پوری نہیں کر سکتے، جن لوگوں کو بمشکل بجلی اور پنکھا میسر ہوتا ہے، جن لوگوں کو سونے کے لیے پرسکون بستر مہیا نہیں ہوتا، آپ لوگ ان پہ ہر سال یہی مصیبت ڈھا دیتے ہو؟ بھئی پاکستان کو بنے ہوئے 75 سال ہو چکے ہیں. چھوٹا عرصہ نہیں ہے، 75 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہے. کیوں ابھی تک پاکستان میں ضرورت کے مطابق ڈیم نہیں بن سکے؟ بھئی آپ کراچی کو اور سندھ کو اٹھا لو، وہاں پینے کے لیے لوگ قطرہ قطرہ پانی ترس رہے ہیں، لوگ گندا پانی وہاں پیتے ہیں. اگر آپ جا کے نیٹ پہ سرچ کریں تو پاکستان میں صرف سندھ کے اندر اتنی بارش ہوئی ہے کہ اگر اس پانی کو سٹور کیا جاتا تو اگلا پورا سال سندھ کی ضرورت سے زیادہ پانی موجود تھا. لیکن ہم تو بھائی ڈیم بنا ہی نہیں سکتے نا. ہم نے اس پانی کو ضائع کرنا ہے اور اس پانی کو سمندر کی نظر کر دینا ہے. بھئی ڈیم کیوں نہیں بنے ابھی تک؟ کہاں ہے کالا باغ ڈیم؟ کیوں نہیں بنا ابھی تک؟ بھئی کہاں ہے دیا میر بادشاہ ڈیم؟ پاکستان میں تو قدرت نے ایسے جو آپ کو سینز دیے ہیں کہ آپ کے 3 سائڈ پہ پہاڑ ہیں، صرف ایک فرنٹ سائڈ پہ آپ نے جو بیریئر لگانا ہے اور ڈیم بنا دینا ہے. کیوں نہیں بن پا رہے ابھی تک؟ کہاں ہیں دیا میر بادشاہ ڈیم کے پیسے جو لوگوں نے دیے تھے؟ ابھی تک کیوں نہیں بن سکا؟ بھئی ایک ڈیم ہے، کون سا آپ نے کشمیر آزاد کروانا ہے؟ آلدو وہ بھی آزاد نہیں کروا سکے ابھی تک. بھئی آپ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ 75 سالوں میں کیا ہے؟ چلو 75 سال تو چھوڑ دو بھئی، اب تو جدت کا دور ہے. بھئی کیوں ہم ہر سال پانی کے لیے ترستے ہیں؟ کیوں ہم ہر سال اسی مصیبت سے گزرتے ہیں؟ کیوں ہم ہر سال IMF کا منہ دیکھتے ہیں؟ بھئی اگر ہمارے پاس ڈیم پورے ہوں گے، اگر ہمارے پاس ضرورت کے مطابق ڈیم ہوں گے، بھئی ان ڈیموں میں سے ہم بجلی بنا کر اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں. پھر اسی بجلی کو ہم اپنی ایندھن کی جگہ پہ، اپنے پیٹرول وغیرہ کی جگہ پہ ہم گاڑیوں، بائکس اور فردر چیزوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بھئی ہمیں ضرورت ہی کیا IMF کے پاس جانے کی؟ ہمیں ضرورت ہی کیا ہے قرضے لینے کی؟ ہمیں ضرورت ہی کیا ہے پاکستان کو مہنگائی میں تباہ کرنے کی؟ ہماری ضرورت کے مطابق تو بھئی اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز دے رہا ہے. بھئی صرف اتنا سا سوال ہے کہ ان 75 سالوں میں آپ ابھی تک ڈیم کیوں نہیں بنا سکے؟ کیوں ابھی تک پاکستان میں پانی کو سٹور کرنے کے جو سورسز ہیں ہونے کے باوجود ان کو ابھی تک کیوں یوٹیلائز نہیں کیا جا رہا؟ ایٹ دی اینڈ یہی حکومتیں بہانہ کر دیتی ہیں کہ انڈیا نے پانی چھوڑ دیا. بھئی انڈیا نے اگر پانی چھوڑ بھی دیا، آپ اس کے مطابق ڈیم بناؤ.
75 سال کا عرصہ چھوٹا ہے؟ آپ جو اٹھا کے کوئی کبھی میٹرو لے کے آ رہے ہو، کبھی آپ اورنج لائن لے کے آ رہے ہو، کبھی کچھ لے کے آ رہے ہو، بھائی وہ بھی تو قرضے لے کے بنا رہے ہو نا، تو انہی قرضوں سے اس قوم پہ ایک احسان کر دو کہ انہی قرضوں سے ڈیم بنا دو، اس ڈیم سے جو آپ مہنگی بجلی بناتے ہیں وہ بھی مسئلہ ختم، آپ کے پانی کا مسئلہ ختم، آپ کے ہر سال جو غریب ذلیل ہوتا ہے، جو بیچارہ اپنی ہر چیز سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، ایون کئی لوگ تو اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، وہ ان بیچاروں کی مصیبتیں ختم۔ تو بھائی اگر آپ نہیں بنا سکتے تو بھائی جو آپ وہ کمیشنیں کھاتے ہو ان چیزوں میں سے، ان میں سے ہمت کر کے 1-1 کروڑ روپے کا جذبہ دکھائیں اور 1-1 کروڑ روپیہ جو ہے وہ ڈونیٹ کریں، بلکہ ہمت کریں تھوڑی سی اور جا کے ان علاقوں میں ان لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے دیں، کسی پہ اعتبار نہ کریں، آپ خود اٹھیں جائیں ان لوگوں کو دے کے آئیں، مسئلہ ہی ختم۔ تو ہمارے ملک میں ہمارے سیاستدانوں میں ایک پبلسٹی کی ایک تصویریں بنوانے کا رواج ہے، بھئی آپ اخباروں کے فرنٹ پیج پہ لگوائیں، کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بٹ کام کریں نا، نظر آ رہا ہو کہ کام ہو رہا ہے۔ ایٹ دا اینڈ بھئی میری یہی گزارش ہے حکومت پاکستان سے، میری یہی گزارش ہے کہ بھئی اس سال تو ہو گیا جو ہونا تھا، اب اس کا کچھ نہیں کیا جا سکتا، تو اٹھیں، آگے بڑھیں۔ این جی اوز اپنا کام بھرپور طریقے سے سر انجام دے رہی ہیں، آپ بھی ہمت کریں، تھوڑا سا آگے بڑھیں، اپنی جیب سے صرف 1-1 ہزار روپیہ نکال لیں اور ان لوگوں کو جو وہاں بھوکے بنا چھت کے پانی کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، آپ کا انتظار کر رہے ہیں، کسی مدد کا انتظار کر رہے ہیں، کسی مدد کی آس امید لگا کے بیٹھے ہیں، ان تک ان کی زندگی بچانے میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اور میری گزارش ہے متعلقہ حکمرانوں اور اداروں سے کہ بھئی اس سال تو جو ہو گیا ہونا تھا، اگلے سال کے لیے انتظام کر لیں۔ 1 سال کا عرصہ 365 دن بہت ہوتے ہیں، آپ نہ بنائیں بڑے بڑے ڈیم، آپ چھوٹے چھوٹے ڈیم بنا لیں، ایک کی بجائے 4 بنا لیں، چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں تاکہ قبل از وقت آپ اس پانی کو جمع بھی کر سکیں۔ ان علاقوں میں بنائیں جہاں پانی سے تباہی ہوتی ہے تاکہ آپ اس جگہ کو یوٹیلائز بھی کر سکیں، آپ ایز سون ایز پاسبل جو ڈیم کی کنسٹرکشنز ہیں ان کو پورا کر سکیں، اور اگلے سال کے لیے ہزاروں جانیں، بے شمار مال، سینکڑوں گھر اور بے شمار دیہات، فصلیں، علاقے، سڑکیں ان کو تباہ ہونے سے بچانے کی کوشش کر سکیں۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔